बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। न्यूज़ एनालिसिस की एक नई एपिसोड के साथ मैं हूं सैयद आरिफ बहार। नाजरीन, चंद दिन की मेहमान वफाकी हुकूमत ने एक बार फिर पेट्रोल, डीज़ल और बिजली की कीमतों में इजाफ़ा कर दिया है। रातों रात पेट्रोल और डीज़ल की कीमत में कम अज़ कम 20 रुपए का इजाफ़ा हो गया है। यानी 5-10 रुपए का इजाफ़ा अगर बैक वक्त होता तो शायद लोगों के लिए गवारा था, लेकिन ये अचानक इस कदर इजाफ़ा लोगों की जो पहले ही मुश्किलात का शिकार हैं उनकी मुश्किलात को मज़ीद बढ़ाने का बायस बनेगा। इस सारी सूरत हाल में नासिर काज़मी का एक मशहूर शेर याद आता है कि वो दिल नवाज है लेकिन नज़र शनास नहीं, मेरा इलाज मेरे चारागर के पास नहीं। अभी चंद दिन पहले बड़ा गलगला बुलंद हो रहा था कि रूस से सस्ता तेल आ रहा है, जिसमें एक जो जहाज़ है वो पहुंच चुका था और बल्कि दूसरे जहाज़ की आमद है या पहुंच गया है। और इन दोनों जहाज़ों की आमद पर पाकिस्तान के जो हुक्मरान हैं वो बगलें बजा रहे थे कि तेल आ गया, सस्ता तेल आ गया। और हमने वो मार्का सर कर लिया कि जो गुज़श्ता हुकूमत सिर्फ जिसकी बातें ही करती रही और तेल आ गया। उधर से रूस का दूसरा जहाज़ पाकिस्तान में ऑफलोड हो गया, लेकिन उसके साथ ही तेल की कीमतों में एक और धमाका खेज़ किस्म का इजाफ़ा हो गया। जहाँ एक तरफ रूसी तेल ने पाकिस्तान के आवाम के ज़ख्मों का दरमा नहीं किया, उन पे फाहा नहीं रखा, उनकी मसीहाई नहीं की, वहीं जो चीन की हालिया इमदाद है जिससे पाकिस्तान डिफ़ाल्ट होने से बच गया, और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कई मौक़े पे बरमला ये एतराफ़ किया कि चीन की इमदाद से पाकिस्तान डिफ़ाल्ट होने से बच गया, और वो इमदाद कौमी ख़जाने में आ चुकी है एक अमानत के तौर पे। लेकिन उसके असरात भी पाकिस्तान की मईशत पर नज़र नहीं आ रहे। गोया कि ना रूस का तेल और ना चीन के जो डॉलर हैं वो पाकिस्तानी अवाम के दुखों का मदावा बन सके। इस पे मस्तज़ाद अमेरिका का ये ऐलान है, अमेरिका का ये कहना है कि पाकिस्तान के मसाइल का फौरी इलाज किसी के पास नहीं है, सिवाय इसके कि उसे IMF के साथ ताउन जारी रखना है। गोया कि वो मुल्क जिसके कहने पर हमने बहुत सी अपनी पॉलिसीज़ में तब्दीली लाई और 1.5 साल से मुल्क एक टर्माइल का शिकार है और मुसलसल एक आशोब में मुब्तला है, वो मुल्क भी ये कह रहा है कि मेरे पास आपके ज़ख्मों का कोई मरहम नहीं है, कोई फाहा नहीं है, आपके दर्द का कोई दरमा नहीं है। चीन की इमदाद कोई ग्राउंड पे तब्दीली नहीं ला रही, रूस का सस्ता तेल ग्राउंड पे कोई तब्दीली नहीं ला रहा, और अमेरिका सिरे से हाथ खड़ा करके बैठा है कि मेरे पास आपके मसाइल का कोई इलाज नहीं। यूँ भी अमेरिका का स्टाइल है, या वो बड़े बड़े सौदों में बालादस्त तबकात को, असलहे के सौदों में बालादस्त तबकात को खुश करता है, या फिर वो NGOs के ज़रिए रकूम देता है कि जो ग्राउंड पर लगती हैं, और ये सब काम वो अपने इमेज के बेहतर बनाने के लिए करता है। उसमें कमीशन भी होता है कि पाकिस्तान में 25% ज़मीन पर लगता है या उस प्रोजेक्ट पर लगता है जिसके लिए अमेरिका ने दिया होता है, और जो बाकी है वो यूं ही तकसीम होते होते ख़ुद अमेरिका तक पहुंच जाता है। मसलन यही है कि जो न्यूट्रिशियस ग़ज़ाएँ पाकिस्तान के स्कूलों में उसके लिए ऑयल तकसीम किया जाता है, आटा तकसीम एक ज़माने में किया जाता था, खुश्क मिल्क पाउडर एक ज़माने में तकसीम किया जाता था हमारे बचपन के ज़माने में।
تو ان ساری چیزوں میں کرپشن کا اور وسائل کے ضیاع کا ایک احتمال ہمیشہ سے ہوتا تھا، اور امریکہ نے جو امداد دی ہے اس میں یہ پہلو پیش نظر رکھا گیا ہے کہ اگر کرپشن ہوگی، کوئی کھائے گا تو تب بھی کسی کو فائدہ ہی ہوگا اور بینیفیشری ہی ہوگا وہ اس سسٹم کا اور اس دوستی کا اور اس تعلق کا۔ یوں لگ رہا ہے کہ پاکستان کے جو مسائل کا کوئی علاج سامنے نظر نہیں آ رہا، تو پھر اس صورتحال میں کیا ممکن ہو سکتا ہے، کیا کیا جا سکتا ہے؟ یہ بات پوری طرح اظہر من الشمس ہے کہ پاکستان 75 سال سے ایک غلط ٹریک پہ چل رہا ہے۔ اس ٹریک پر چلتے ہوئے پاکستان اپنا آدھا حصہ گنوا بیٹھا۔ اس ٹریک پر چلتے ہوئے پاکستان میں قانون کی حکمرانی نہیں ہوئی۔ اس ٹریک پر چلتے ہوئے پاکستان میں عدل اور انصاف کی حاکمیت قائم نہیں ہوئی۔ اس ٹریک پر چلتے ہوئے کرپشن کا راستہ نہیں روکا جا سکا، بلکہ ملک بدحال ہوتا چلا گیا، ملک کی رگوں کا خون جو ہے وہ نچڑتا چلا گیا، اور یہ خون چوسنے والے امیر سے امیر تر ہوتے چلے گئے، اور بیرونی دنیا میں ان کی دولت سامنے نظر آ رہی ہے، چیخ چیخ کر پکار رہی ہے، بینکوں سے بول رہی ہے، وہ ایسٹس کی صورت میں بول رہی ہے، وہ مختلف کاروباری مراکز اور کاروباری سرگرمیوں کی صورت میں بول رہی ہے وہ دولت کہ جو یہاں سے منتقل کی گئی ہے ان 75 برسوں میں۔ یعنی ایوب خان کے دور میں 22 خاندانوں کا رویا جاتا تھا، لیکن وہ 22 خاندان اسی ملک میں حاکمیت کرتے تھے، حکومت کرتے تھے، یا وہ سرمایہ کاری کرتے تھے، فیکٹریز لگتی تھیں، روزگار ملتا تھا لوگوں کو۔ وہ 22 خاندان تو حرف غلط کی طرح مٹا دیے گئے، ان 22 خاندانوں کا راج ختم ہو گیا، ان 22 خاندانوں کی کہانی ختم ہو کر رہ گئی، لیکن اس کے نتیجے میں سرمایہ داروں کی اور خون چوسنے والوں کی ایک نئی کلاس وجود میں آ گئی۔ اور 75 برس کا یہ سفر جو ہے یہ اسی طرح رائے گاں گزرتا چلا جا رہا ہے کہ آپ نے ایک طرف ایٹم بم بنا لیا، آپ نے ایک فوج جدید اسلحے سے لیس فوج کھڑی کی، آپ نے بڑے بڑے ادارے بنائے، لیکن آج 75 سال کے بعد آپ کوڑی کوڑی کے محتاج ہیں، اور آپ کے قریبی دوست، اتحادی، ہمسائے سب یہ کہنے پر مجبور ہیں کہ آپ کے مسئلے کا فوری علاج، آپ کے درد کا فوری درما ان کے پاس نہیں ہے۔ یہ وہ نقطہ ہے جہاں پاکستان کے لوگ بھی سوال پوچھتے ہیں، پوچھنے کا حق رکھتے ہیں کہ آخر ان کی اس حالت زار کا، ملک کی اس حالت زار کا ذمہ دار کون ہے؟ اگر یہ غلط راستے کا سفر ہے، غلط ٹریک کا سفر ہے، تو پھر وقت آ گیا ہے کہ اس سفر کو تبدیل کیا جائے، اور اس کو حوصلے کے ساتھ، اعتماد کے ساتھ، عزم کے ساتھ، کھلے دل کے ساتھ اس کو گاڑی کا جو رخ ہے وہ درست ٹریک پر کی طرف موڑ دیا جائے، تاکہ آج پاکستان کے لوگ 75 سال کے بعد دوبارہ الف انار اور بے بکری سے شروع کرنے لگے ہیں، کہ بالکل الف بے سے کہانی دوبارہ شروع ہو رہی ہے، کہ پھر ترقی کے سراب دکھائے جا رہے ہیں، یہ پروجیکٹ ہوگا، یہ کام ہوگا، یہ مہم ہوگی، تو پاکستانیوں کے دن پھریں گے۔ کب پھریں گے اس کی کوئی ٹائم لمٹ نہیں ہے۔ ایک بار پھر اس اپنے سفر پر نظر ثانی کر کے، دل بڑا کر کے، جی کڑا کر کے فیصلہ کرنے کا وقت آ گیا ہے، اور یہ فیصلہ کرنے کی گھڑیاں روز روز قوموں کو نصیب نہیں ہوتی۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔